हमें ज्वाइन किया है एडिटर कराची 21 न्यूज़ अकरम कुरैशी ने। अकरम, आगाह कीजिएगा, क्या सूरत हाल देख रहे हैं? कितने अफराद के ज़ख्मी होने की इतलात मौसूल हुई और धमाके की नोयत क्या थी? जी बिल्कुल, ये एक पुलिस वैन के करीब धमाका हुआ है जिसमें 3 अफराद जख्मी बताए जाते हैं और फुटेज में भी वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है कि 3 अफराद इसमें जख्मी हैं और जख्मी एहलकार को अवाम की बड़ी तादाद जो है वो साइड पर लेकर जा रही है जी। और मोबाइल को भी काफी शदीद नुकसान पहुंचा है। दूसरी जानिब भी एक बात मैं आपको बता दूं, ये कराची में 1 वीक के दौरान तीसरा बड़ा धमाका है, जो कि सबसे पहले कराची यूनिवर्सिटी में खुदकश हमला किया गया जी। और उसके बाद दूसरा एक जो प्लेंटेड का सदर में धमाका किया गया जिसमें भी एक नौजवान जाँ बाग हुआ और मुतअद्दिद जख्मी हुए थे 10 से जायद। अभी भी ये एक प्लेंटेड धमाका ही है। जरा ये दावा करते हैं कि ये एक प्लेंटेड धमाका है जो कि पुलिस मोबाइल को निशाना बनाना चाहता था, ताहम उसमें कोई जानी नुकसान सामने अब तक नहीं आया, मगर जरा ये बताते हैं कि 3 अफराद उस धमाके के नतीजे में जख्मी हुए और जिनको जख्मियों को फौरी तौर पर तिब्बी इमदाद के लिए निजी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। ताहम अभी भी जख्मियों की हालत तशवीशनाक बताई जाती है। कानून नाफिज करने वाले इदारों की बड़ी तादाद जो है वो जाए वकवा पर पहुंच चुकी है और पूरे जो जाए वकवा है उसको हिसार में ले लिया गया है। रेंजर्स, पुलिस, सीटीटी के अफसरान भी जाए वकवा पर पहुंच चुके हैं और वो जायजा ले रहे हैं आया कि ये खुदकश हमला था या प्लांटेड बम था, इस पर तहकीकात कर रहे हैं। जी अकरम, आगाह कीजिएगा, इससे मुताल्लिक, चूँकि आप बड़े पैमाने पर शहर में जितना क्राइम हो रहा होता है उसे भी मोनिटर कर रहे होते हैं, तो क्या इससे मुताल्लिक कोई इतलात थी, थ्रेड थे कराची में किसी और वाक़े के? जी बिल्कुल, जैसा मैंने आपको बताया शर्जील के ये तीसरा धमाका है जी। कराची शहर में। एक महीने के दौरान एक खुदकश हमला हुआ, जी। इससे कबल चंद रोज कबल अभी सदर में एक धमाका हुआ था। तो आया कानून नाफिज करने वाले इदारे इन चीजों का सुराग लगाने में नाकाम है। जो ये प्लान्ड वो कार्रवाइयाँ होती है, दहशतगर्द बाकायदा जी। इसको प्लानिंग करते हैं और उसके बाद कार्रवाई करते हैं। पहला जो धमाका कराची में वो खुदकश हमला था जो कि एक खातून के जरिए किया गया, उसके बाद एक साइकिल में बम नस्ब करके बाकायदा उसको रिमोट कंट्रोल के जरिए उड़ाया गया। उसमें भी जी। एक हसास इदारे की गाड़ी को निशाना बनाना, तो ताहम वो बाल बाल बच चुके हैं। आज भी ये जो धमाका हुआ उसके करीब बिल्कुल पुलिस मोबाइल थी और पुलिस मोबाइल जो दहशत गर्दों का हदफ था वो पुलिस मोबाइल थी। ताहम उसमें अब तक कोई जानी नुकसान की इतलात नहीं मिली है। ताहम 3 जो जख्मी हुए हैं उनमें भी अभी आया वो शहरी बताए जाते हैं, जो दुकानदार है, ताजिर बिरादरी है। चूंकि ये एक शहर की मारूफ बाजार है खारादर मिठादर के दरमियान, जहाँ पर शहरियों की बड़ी तादाद मौजूद होती है और इस धमाके का मकसद भी यही था कि शहरियों को बड़ी तादाद में नुकसान पहुंचे। आया सिर्फ अब तक 3 जख्मियों को निजी अस्पताल मुंतकिल किया गया है। जी 3 जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। अकरम, आगाह कीजिएगा, जब पुलिस मोबाइल वहाँ पर मौजूद थी तो क्या पुलिस एहलकार भी पुलिस मोबाइल में मौजूद थे? शहरी तो इसमें जख्मी हुए हैं, पुलिस एहलकारों के हवाले से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, पुलिस मोबाइल में जो एहलकार थे उसमें एहलकार मौजूद थे और मार्केट थी और बंद करने का टाइम है। क्योंकि वहाँ पर स्ट्रीट क्राइम जो ओल्ड सिटी एरिया में रोज का मामूल है, जिसके सबब रात के औकात में पुलिस की भारी नफरी मार्केटों में तैनात कर दी जाती है और आज भी पे रूटीन जो है वो पुलिस मोबाइल अपने दौरान गश्त पर थी जिस पर ये अटैक किया गया है। उसमें एक एहलकार को देखा जा सकता है जख्मी, मामूली जख्मी हालत में। उसे अवाम की तादाद जो है वो साइड में लेके जा रही है और उनका नाम पूछने की कोशिश कर रही है। एएसआई है जो कि मामूली नौयत के जख्मी है, जबकि जो पुलिस मोबाइल है मौके पर मौजूद है उसको भी शदीद नुकसान पहुंचा है। ताहम एहलकारों का कोई अब तक जानी नुकसान सामने नहीं आया है। जो जख्मी है वो भी जो है वो शहरी बताए जाते हैं। अगर इतलात आ रही हैं, छः के करीब अफराद जो है वो ज़ख्मी हो चुके हैं। आगाह कीजिएगा कि अगर इलाके की बात की जाए तो किस तरीके का ये इलाका है? गुंजान आबाद तो है, करीबी मार्केट्स भी मौजूद हैं, क्या निज़ाम होता है यहाँ पर? जी बिल्कुल शजील, ये एक बहुत बड़ा इलाका है खारादर मिठादर कागजी बाजार। ये बहुत बड़ी मार्केट है और बहुत ज्यादा रश होता है और ताजिर बिरादरी की बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद जी। होती है। क्योंकि जैसे आपने बताया कि जख्मियों की तादाद बढ़ती जा रही है, 3 से 6 जख्मी हो चुके हैं, जी। जिसमें अस्पताल जरा ये दावा कर रहे हैं उसमें 2 से 3 जो शहरी है उनकी हालत तशवीशनाक बताई जाती है। और एक शहर का एक बहुत बड़ा कारोबारी तिजारती मरकज समझा जाता है, कराची का जो हब है तिजारत का खारादर मिठादर वो समझा जाता है, जहाँ पर कागजी बाजार, मेडिसन मार्केट, गोल्डन मार्केट, उसके अलावा दीगर जो मार्केटें हैं, बड़ी बर्तनों की मार्केट है, मसालों की मार्केट है और ये कराची का हब समझा जाता है। खारादर मिठादर बहुत बड़ा बाजार है और दहशत गर्दों का यही हदफ था कि शहरियों की बड़ी तादाद वहाँ पर मौजूद होगी और उन्होंने टाइम का भी इस तरह का तयन किया कि जिस वक्त शहरियों की बड़ी तादाद जो दुकानें बंद कर कर घरों पर रवाना की हो रही होती है, जी। इस टाइमिंग के दौरान उन्होंने ये धमाका किया है। ताहम खुशकिस्मती है कि जो बड़े जानी नुकसान से बच गया गया। अब तक 6 जख्मियों की इतलात आई है जिनमें 2 से 3
جو ہے وہ افراد کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے جی اور اسپتال ذرائع سے بھی ہماری بات ہوئی ہے، وہ ابھی وہاں پر ڈاکٹر طبی معائنہ کر رہے ہیں، بی ڈی جو ایسے ان کی ٹیم بھی موقع اگر پر ہم دیکھ پہنچ رہے ہیں چکی ہے۔ اکرم، فوٹیجز ہم دیکھ رہے ہیں دھماکے کے بعد جو ہے وہ آگ بھڑک اٹھی ہے، تو آگ پر قابو پانے کے لیے کیا فائر بریگیڈ پہنچ سکی ہے اب تک؟ جی بالکل، وہ راستہ چونکہ شرجیل بہت تنگ راستہ ہے، وہاں پر فائر بریگیڈ اور ان کا گاڑیوں کا پہنچنا بہت ٹھیک ہے مشکل ہے۔ کھارا جی گھر کی چھوٹی چھوٹی گلیاں ہیں جہاں پر جو ہے ریسکیو کے لیے بڑی پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس سے قبل بھی وہاں پر آتش زدگی کے متعدد معاملات ہوئے ہیں اور بڑی بڑی آگ لگی ہیں، تو ریسکیو کے لیے شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تاہم ابھی جو آگ لگی ہے دھماکے کے باعث جو ہے وہ موٹر سائیکلیں، ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ متعدد موٹر سائیکلوں کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ دھماکے کے سبب موٹر سائیکل میں جو پیٹرول ہوتا ہے وہ دھماکے سے پھٹی ہے اور یہ جو آتش بھی دیکھی جا رہی ہے، موٹر سائیکلیں ہی جل رہی ہیں جن سے آگ کے شعلے بلند ہو رہے ہیں۔ تاہم فائر بریگیڈ، ریسکیو، دیگر ٹیمیں، ایڈی، چھیپا اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی بڑی جو تعداد و جائے وقوع پر پہنچ چکی ہے۔ اکرم، آگاہ کیجیے گا کہ اس وقت کی جو صورتحال ہے، چونکہ آپ وہاں پر موجود بھی ہیں، تمام تر صورتحال کو مانیٹر بھی کر رہے ہیں، تو کس طریقے سے ان تمام تر ریسکیو کے جو کام ہیں ان کو اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ کتنے افراد کو نکال لیا گیا ہے اور مزید اطلاعات کیا آ رہی ہیں کہ افراد مزید بھی زخمی ہوئے ہیں؟ 6 سے زائد افراد زخمی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں۔ یہ بالکل شجیل، یہ بالکل ایک جو سماجی ادارہ ہے بہت بڑا، ایڈی فاؤنڈیشن، وہ اس کے دفتر کے بالکل قریب ہوا ہے، تو سب سے پہلے جو ریسکیو کیا ہے وہ ایڈی فاؤنڈیشن کی جو رضاکاروں کی بڑی تعداد ہے وہ جائے وقوع پر جی پہنچی ہے اور انہوں نے فوری قانون نافذ کرنے والے اداروں کو اطلاع دی، تھانوں میں اطلاع دی، جس کے بعد قانون نافذ کرنے والے ادارے اور دیگر جو رضاکار ٹیمیں وہ موقع پر پہنچی اور ابھی بھی وہاں پر ایک تانتا بندہ ہوا ہے۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں کے جو افسران ہیں ان کی الگ الگ جی ٹیمیں ہیں جو کہ وہاں پر پہنچ رہی ہیں اور جائے وقوع کا معائنہ کر رہی ہیں۔ آیا اب تک یہ کلیئر نہیں ہو سکا ہے کہ یہ جو دھماکہ تھا یہ پلانٹڈ تھا، خودکش تھا، اس کی کیا نوعیت تھی، کتنا وزنی تھا، اس میں بال بیرنگ تھے، کتنا کلو کا یہ پلانٹڈ دھماکہ۔ اس سے قبل جو صدر میں دھماکہ ہوا تھا 2 سے 2.5 کلو وزنی وہ دھماکہ تھا، جس میں 2 کلو جو تقریباً دھماکہ خیز وبا، جی اکرم، آگاہ کیجیے گا کہ شہر میں پے در اور پہ وہ بھی واقعات بالکل ہو رہے ہیں دہشت پلانٹڈ تھا گردی کے۔ جسے ریموٹ کے ذریعے دھماکہ کیا گیا تھا۔ اکرم، آگاہ کیجیے گا شہر میں پے در پہ دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں، تو اس سے قبل کیا کوئی تھریٹ الرٹ جاری کیا گیا ہو اداروں کی جانب سے شہر میں، یا پھر اس طرح کے احکامات جاری کیے گئے ہوں خود ساختہ سیکیورٹی کے حوالے سے؟ آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل شرجیل، قانون نافذ کرنے والے اداروں کو اطلاعات تھیں کہ دہشت کوئی نہ کوئی بڑا ہدف کرنے کے اس میں ہے، پلاننگ کر رہے ہیں۔ تاہم سیاسی رہنماؤں کو بھی تھریٹ دی گئی تھی مگر اب تک کوئی ایسا واقعہ رونما نہیں ہوا، جبکہ دہشت گردوں کی جانب سے جی مسلسل جو ہے وہ شہریوں کو دھماکے کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ دہشت گرد جو عناصر ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں کہ عوام کی بڑی تعداد جہاں موجود ہو، جس طرح کے کراچی یونیورسٹی میں خودکش حملہ ہوا، ان کا ہدف غیر ملکی لوگ تھے، جہاں پر طلبہ و طالب علم کی بڑی تعداد موجود تھی۔ صدر ایک بہت بڑا علاقہ ہے جہاں پر شہریوں کی بڑی تعداد موجود ہوتی ہے، وہاں ہوٹلز بھی ہیں، کاروباری وہ بہت بڑا بورا بازار ہے جو کہ جہاں پر شہریوں کی بڑی تعداد موجود ہوتی ہے۔ تو دہشت گردوں کا ہدف یہی ہے کہ اس جگہ پر پلانٹڈ دھماکے کریں جہاں پر شہریوں کی بڑی تعداد موجود ہو اور زیادہ سے زیادہ جانی نقصان ہو۔ تاہم خود قسمتی ہے کہ اس روز بھی ایک حساس ادارے کی گاڑی دہشت گردوں کا ہدف تھا، تاہم اس میں جی ناکام ہوئے۔ مگر اب تک میں یہ آپ کو بتا دوں قانون نافذ کرنے والے ادارے ان کا سراغ لگانے میں ناکام ہے۔ یہ مسلسل 1 ماہ کے دوران تیسرا بڑا دھماکہ ہے، تاہم اب تک پولیس نے جو قانون نافذ کرنے والے اداروں نے دہشت گردوں کا سراغ بھی نہیں لگایا اور اب تک کوئی گرفتاری ضمن میں عمل میں نہیں آئی۔ اس سے قبل بھی ہابری ریور روڈ پہ بھی پلانٹڈ دھماکہ کیا گیا، اس کے علاوہ بھی بلدیہ سے آنے والی ایک فیملی کو بھی دہشت گردی کا نشانہ بنایا گیا۔ تاہم اب تک قانون نافذ کرنے والے ادارے ان میں تفتیش میں اور دہشت گردوں کو گرفتار کرنے میں مکمل طور پر ناکام ہیں۔ جی جی